बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नादरीन, आप देख रहे हैं सदाए पाकिस्तान टीवी। आज का मौजू बहुत एहसास नौयत का है और बड़े दुख और अफसोस का मुकाम है। क्या इस दिन को देखने के लिए पाकिस्तान बनाया गया था कि यहाँ गैर मोतबर लोग मोतबर बन जाएं, हमारी किस्मत मुकद्दर के फैसले करें, जब जी चाहे हमारे नजरिया हयात पे कदगन लगाएं और उससे खिलवाड़ करें। कोई रोक टोक नहीं, ना कानून हरकत में आता है, ना ही किताबों में बंद 73 का आइन उनका गिरेबान पकड़ता है कि साहिबो, तुम जो बिल पास कर रहे हो या कानून बना रहे हो वो इस्लामी तालीमात के खिलाफ है। तुम्हें किसने जसारत बख्शी है? वो कौन सी लॉबी है जो तुम्हें सपोर्ट और प्रमोट करती है? कौन जवाब देगा? मदीना की रियासत के अलंबरदार मोहतरम वजीर आजम साहब, क्या आपको पता है कि आपके कुछ चहेते लाडले और खलंडरे वजीर अपनी आस्तीनों में एक इंतहाई मुतनाज़ा और मजमूम बिल छुपाए फिरते हैं? उनकी कोशिश है कि उसे कौमी असम्बली से पास करवाया जा सके ताकि आइंदा कोई भी गैर मुस्लिम इस्लाम के अफाकी पैगाम को कबूल ना कर सके। इस बिल के अंदर इतनी घिनौनी शिक्के मौजूद हैं जिससे पता चलता है कि ये सेकुलर इंतहा पसंद लॉबी कितनी कमज़ोर और सती सोच रखती है। अब जो भी गैर मुस्लिम इस बिल के मुताबिक इस्लाम कबूल करने पर आमादा हो तो उसे अपने इलाके के एडिशनल सेशन जज को तब्दीली मजहब के लिए दरख्वास्त देना पड़ेगी। दरख्वास्त मौसूल होने के 7 दिन के अंदर एडिशनल सेशन जज इस्लाम कबूल करने वाले शख्स से पूछ गूछ करेगा कि मजहब की तब्दीली किसी दबाव, धोखाधड़ी या गलत बयानी की वजह से तो नहीं की। उसके बाद एडिशनल सेशन जज की ज़ेरे निगरानी इस्लाम कबूल करने वाले शख्स को 90 रोज तक तकाबले अदियान का मुताला कराया जाएगा और दोबारा से उसकी रजामंदी के मुतल्लिक पूछा जाएगा कि आया वो अब भी इस्लाम कबूल करने पे आमादा है। अगर वो इस्लाम कबूल करने से इनकार कर देता है तो इस्लाम कबूल करवाने वाले शख्स के खिलाफ जबरी तब्दीली मजहब का मुकदमा दर्ज किया जाएगा। कम से कम 5 साल और ज्यादा से ज्यादा 10 साल तक कैद की सजा और जुर्माना होगा। इस बिल के मुताबिक 18 साल से कम उम्र के अफराद तो बिल्कुल किसी भी तौर पे इस्लाम के गोशा याफियत में आ ही नहीं सकते और कई तरह की शर्मनाक शिक्कें इस बिल के अंदर मौजूद हैं जो इंतहाई मुतनाज़ा नौयत की हैं। नाम निहाद जबरी मजहब तब्दीली के सद्देबाब के लिए इंसानी हकूक की वजीर शीरी मजारी और सेनेट की मजलिस कायमा ने मुश्तरका तौर पे ये बिल तैयार किया है। क्या पाकिस्तान के आइन में लिखे हुए अल्फाज शीरी मजारी और मजलिस कायमा को नजर नहीं आए कि कोई भी बिल जो इस्लामी तालीमात के खिलाफ होगा वो तस्लीम नहीं किया जाएगा? क्या हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने 10 साल की उम्र में इस्लाम कबूल नहीं किया था? क्या हजरत फातिमा ज़हरा, हजरत माज बिन जबल और बेशुमार असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटी उम्र में इस्लाम कबूल किया? क्या ये हमारे लिए हुज्जत और दलील नहीं है? रही बात जबरी तौर पे इस्लाम कबूल करवाना, ना इस्लाम में जायज़ है और ना ही यहाँ ऐसी कोई गलीज रस्म मौजूद है। माजी करीब में सेनेट की मजलिस कायमा ने सेनेटर अनवारुल हक काकड़ की सरबराही में मुल्क भर से हकायक और अदादो शुमार जमा किए तो ये हकीकत आश्कार हुई कि सिंध समेत पूरे मुल्क में जबरी इस्लाम कबूल करवाने का कोई एक वाक़या भी रिपोर्ट नहीं हुआ। इस्लामी तारीख में भी कभी जबरन तब्दीली मजहब का कोई एक वाक़या किसी भी तारीखी हवाले से साबित नहीं किया जा सकता। गैर मुस्लिम मौरखीन और वो भी जो परले दर्जे के मुतासब और इस्लाम दुश्मन मौरख थे एक भी मिसाल नहीं पेश कर सके। ये हमारे यहाँ के ये बकरात और सकरात अपने अकायान वलिय नेमत अमेरिका और बरतानिया की कोई एक मिसाल भी पेश कर सकते हैं जिनके नजरियात और डॉलरों की ये जगाली करते हैं? क्या वहां कोई ऐसा धौंस धांधली पे मबनी कानून मौजूद है जो अमरीकी शहरी या बरतानवी शहरी को इस्लाम कबूल करने से रोके अगर वो इस्लाम कबूल करना चाहता हो? यार, इतने पहरे ना बिठाओ, इतनी संगीनें ना खड़ी करो।
اقلیتوں کے حقوق ہمیں اسلام سکھاتا ہے. پاکستان میں اللہ کے فضل سے اقلیتیں محفوظ ہیں. پوچھو جا کے یار صحرائے تھر میں جب کوئی قحط یا پریشانی آتی ہے سب سے پہلے ان کی داد رسی کے لیے, ان کی دل جوئی کے لیے اسلام پسند حلقے ہی ان کے پاس پہنچتے ہیں. حالانکہ وہاں کی غربت بدحالی تو آپ کی کرتوتوں کی مرہون منت ہے. یہ مودی کا خود ساختہ مہابھارت نہیں ہے جہاں اقلیتوں کا جینا محال ہے. اصل میں اس ملک عزیز کی بدقسمتی یہ ہے کہ راغوں کے تصرف میں ہے, عقابوں کا نشیمن. شیری رحمان صاحبہ انسانی حقوق کی وزیر ہیں. ان کا لائف سٹائل لبرل ہے, مگر ان کے بارے میں معروف ہے کہ ان کی رائے حقیقت پہ مبنی ہوتی ہے. عامر مشرف کے خلاف بھی وہ بڑی جرت سے کھڑی رہیں, مگر افسوس کا مقام ہے کہ وہ اس مسئلہ میں کیوں انتہا پسندی پہ اتری ہوئی ہیں. کون سے انسانی حقوق پامال ہوئے ہیں وہ اپنے گریبان میں جھانکیں. کیا وہ درست ڈگر پہ چل رہی ہیں؟ سینیٹر انوار الحق کاکڑ کی اکٹھی کی ہوئی رپورٹس جن میں پورے ملک سے ایک بھی جبری قبول اسلام کا واقعہ رپورٹ نہیں ہوا, کیا وہ رپورٹس آپ کے سامنے نہیں ہے؟ کیا آپ بھی محض اپنی لبرل پرستی کے ہاتھوں مجبور ہو گئی اور ایسے انداز اختیار کر لیے جو کسی بھی طور پہ آئینی اور جمہوری رویوں کے خلاف ہے؟ ہمارا آئین جو پوری قوم کی نپی تلی ہوئی سوچ پہ مبنی ہے, اس ملک کو اسی آئین کے مطابق چلایا جائے گا, کسی کی ناتمام حسرتوں کی تکمیل کے لیے نہیں. ہر فورم, سیمینار, کنونشن اور تقریب میں ہمارے محترم عزت مآب وزیر اعظم صاحب مدینہ کی ریاست کی گردان پڑھتے ہیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین کی تلاوت نہیں بھولتے. ان کا فرض بنتا ہے یار وہ ایسے غیر معتبر عناصر اور غیر آئینی رویوں کو کنڈم کریں اور ہمارے حسن زن کا ہی خیال رکھ لے. عام پاکستانی اپنے ایمان سے دل و جان سے محبت کرتا ہے, اسے اقلیتوں کی حقوق کا پاس بھی ہے, لحاظ بھی ہے. ہمارا آئین بھی اقلیتوں کو پورے حقوق دیتا ہے. آپ اسلام کی دعوت کے آگے کیسے پہرے بٹھا سکتے ہو؟ آخر پہ صدائے پاکستان ٹی وی پرزور اپیل کرتا ہے اسلام پسند حلقوں سے کہ وہ حالات کی سنگینی کو سمجھیں, اس بل کے خلاف مشترکہ طور پہ لائے عمل تیار کریں. اسلامی نظریاتی کونسل کی ذمہ داری بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. ہم امید رکھتے ہیں کہ وہ اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی. اطلاعات یہ بھی موصول ہو رہی ہیں کہ اسلامی نظریاتی کونسل بل کا مسودہ یا نوٹ وزارت انسانی حقوق سے مانگ رہی ہے کہ وہ اس کے بارے میں جانکاری حاصل کرنا چاہتے ہیں, مگر وزارت انسانی حقوق ان کو بازو نہیں پکڑا رہی. کہا یہ جا رہا ہے کہ اوپر سے حکم ہے یہ مسودہ یا نوٹ کسی کو نہیں دکھانا. تو قابل صد احترام ناظرین, یہ تھی آج کی درد بری صدائے پاکستان ٹی وی کی صدا. السلام علیکم.